था शहजादा शहजादा Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आप सबों को हम खुशामदीद कहते हैं। अगर आपने अभी हमें ज्वाइन किया है प्रिंस ऑफ पीस में तो बताता चलूं कि आज का जो मौजू है, टॉपिक है जिस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो है रिहाई की खुशखबरी। और हम जानते हैं यीशु मसीह ने फरमाया बस सच्चाई से वाकिफ़ होंगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। और फिर आगे लिखा है कि अगर बेटा तुम्हें आज़ाद करे तो वाकई आज़ाद होंगे। तो हमें इस बात को याद रखना है। एक दफ़ा इंदिरा गांधी के वालिद नेहरू ने दुनिया के सबसे बड़े साइंसदान से सवाल किया कि इंसान की ज़िंदगी और उसकी आखिरत और उसकी निजात के बारे में आप क्या कहते हैं। तो आइंस्टाइन का मुंह बंद हो गया, वो खामोश हो गया, क्योंकि उसके पास दुनिया के बाकी सारे अलूम थे, इल्म और निजात नहीं था। तो हम जानते हैं कि इंजील का पैगाम, बाइबल मुक़द्दस का पैगाम ज़ाब्ता हयात भी है और ज़ाब्ता निजात भी है। खुदावंद यीशु ने कहा मैं इसलिए आया कि वो ज़िंदगी पाएँ और कसरत से पाएँ, इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने हैं। जी भाई साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आप बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे, तो उसी को हम जारी रखेंगे। थैंक यू। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि ये निजात जो खुदावंद यीशु मसीह ने दुनिया में लेकर आए हैं बिल्कुल, वो शागिर्दों ने अपनी ज़ात महदूद नहीं रखी, बल्कि पूरी दुनिया अपने दायरे तक महदूद नहीं रखी जी, बल्कि उन्होंने जहां तक वो कर सके हैं उन्होंने किया है। बिल्कुल बिल्कुल। और ऐसे ऐसे लोग जो पहले इस रिहाई की खुशखबरी के खिलाफ थे जी, उन्होंने तो खुद सुनाई है, खुदा रूहुल कुद्दस ने उनको तोड़ा है। वाह वाह वाह। और उन्होंने जाकर वो खुद इसके गवाह बन गए, वो इसके गवाह बने हैं जी। और यहाँ तक गवाह बने हैं कि अपनी जान की भी परवाह नहीं की। ऐसे ही बिल्कुल, जान को भी उन्होंने हथेली पर रख के इस खुशखबरी को, जो ज्यादा शागिर्द थे उन्होंने वो शहादत हुई है उनकी, उन्होंने अपनी जान तक की परवाह नहीं की। बिल्कुल। और दुखों से गुजर कर, मुसीबतों से गुजर कर, तंग दस्तियों से गुजर कर, मुफलसी से गुजर कर, बियाबानों में से गुजर कर, का मुकाबला किया, इज़ार सानियों से गुजर कर, अपनी आंखों के सामने अपनी जवान बेटियों जवान बेटों को हलाक होते हुए, ज़बा होते हुए, आरों से चीरते हुए शेरों के आगे और तार को उनके ऊपर डाल कर उनको मोम की तरह जलते हुए देख कर भी उन्होंने इस खुशखबरी को, इस रिहाई की बिशारत को रोका नहीं है, बल्कि आगे लेकर गए हैं। बिल्कुल। और अगर तो आम रिहाई होती, जिस तरह अहबार की किताब के 25वें बाब की 7वीं आयत से पढ़ें तो वो युबली साल मनाते थे। जी जी, जुबली, बिल्कुल बिल्कुल। 7 ज़रब 7 और 50वें साल को वो युबली साल मनाते थे। और सब वो लैंड जो थी वो आजाद हो जाती थी, अगर किसी ने गुलाम भी आजाद हो जाते थे। तो ये एक सिलसिला था। लेकिन ये जो आज़ादी थी ये फक्त एक कौम तक, हाँ जी, एक खित्ते तक जी, एक तबके तक महदूद थी जी। पर आज जो रिहाई है, आज जो आज़ादी है, आज जो मुखलसी है, जिसे हम बड़ी निजात कहते हैं, उससे बड़ी निजात कहते हैं, बिल्कुल सही, ये आज महदूद नहीं है। वाह वाह, ये आलमगीर है, ये आलमगीर है। वाह, यीशु का कफारा आलमगीर है, बिल्कुल। और सबके लिए है। आमीन आमीन। और बड़ी खूबसूरत आयत यूहन्ना के इंजीली बयान के 3 बाब की 16वीं आयत, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया, ताकि जो कोई के अंदर उसने कोई कैद नहीं रखी। वाह वाह वाह। ना रंग की, ना नस्ल की, ना दुनिया से भी मुराद पास कोई मजहब नहीं है, कोई कबीला नहीं है, कोई ग्रोह नहीं है, कोई खास तबका नहीं है। दुनिया से मुराद सारी दुनिया, सारे इंसान है, सारी अक़वाम और सारी दुनिया के खित्ते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। आज
جب یہ نجات ہمیں مفت ملی ہے، جی یہ خوشخبری ہمیں مفت ملی ہے، تو اس کو اس شخص کی طرح جس کو ایک توڑا ملا اور اس نے دبا دیا، جی جی یہ کرنے کی ایسے نہیں ضرورت کرنا، نہیں ہے۔ بالکل اور نہ اس نجات پر کوئی سودے بازی کرنے کی ضرورت ہے، نہ اس نجات پر کوئی دکانداری چمکانے کی ضرورت ہے، یہ بھی ضروری ہے۔ اور نہ اس نجات پر اپنا بزنس جو ہے وہ کھڑا کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ مفت ہے، مفت ہے، اس کو مفت ہی دینا واہ، ہے، واہ، واہ، اور اس کے لیے اگر اذیت سے گزرنا پڑے، تو ہمیں مصیبت تیار سے رہنا گزرنا چاہیے، چاہیے، بالکل۔ تو ہمیں تیار رہنا چاہیے، کیونکہ سونا جو ہے وہ بھی کندن ہونے کے لیے پایا جاتا ہے۔ آگ میں سے گزرتا ہے، بالکل ٹھیک۔ تھینک یو بھائی صاحب، بہت اچھے، زبردست، بہت اچھی باتیں کی پاسٹر شبیر پترس صاحب نے۔ اور جو خاص بات مجھے بہت پسند آئی کہ اس نجات کو ہم نے صرف اپنے تک محدود نہیں رکھنا، شاگردوں نے بھی ایسا ہی کیا کہ ان کو نجات کا پیغام ملا، انہوں نے حالات، موسموں اور دنیا کی کبھی پرواہ نہیں کی۔ اور ہاں ایک بات بڑی خاص ہے کہ انجیل کے لیے کبھی بھی حالات ٹھیک نہیں ہوئے، تو ہمیں اس چیز کو نہیں دیکھنا کہ حالات جب ٹھیک ہوں گے، کیونکہ حالات نہ کبھی ٹھیک تھے، نہ ہیں، نہ کبھی ہوں گے، اور ہمیں خوشخبری کے کام کو جاری رکھنا ہے۔ بہت شکریہ بھائی صاحب۔ پاسٹر ایبل گفٹ سے بھی ہم مزید جانیں گے، سیکھیں گے رہائی کی خوشخبری۔ جی بادشاہ، کلام خدا کا جب ہم مطالعہ کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یوحنا بپتسمہ دینے والے کو اس رہائی دینے والے کے بارے میں خدا نے خود آگاہ کر دیا تھا۔ بالکل، ان کی یعنی پہچان کا ایک کوڈ تھا ان کے پاس، بالکل ان کو پہچان کروا دی ہوئی تھی کروا دی تھی، بالکل کہ بالکل۔ جس پر تو خدا کے روح کو اترتے اور واہ، ٹھہرتے دیکھے وہی نجات دہندہ ہے، پریز گاڈ۔ وہی نجات دہندہ ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے جب اپنے مسیح ہونے کا اعلان کر دیا ہے اور پھر اپنی خدمت جو ہے وہ شروع کر دی ہے، تو اس وقت یوحنا بپتسمہ دینے والا جو ہے وہ قید میں ہے، ہاں جی، ہاں جی، بالکل بالکل، قید میں ہے، اور قید میں اپنے شاگردوں کے وسیلہ سے پوچھواتا ہے یسوع جی مسیح جی سے جی، بالکل۔ کہ وہ مسیح جس کا ہمیں انتظار ہے وہ تو ہی ہے۔ تو کلام خدا میں سے ہم چند آیات پڑھیں گے متی رسول کے مطابق انجیل مقدس میں سے، جی، اور یہی بیان جو ہے مقدس لوکا کے وسیلہ سے بھی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ان کے سامنے جو ہے بہت سے معجزے کیے، ان کے شاگردوں کے سامنے، جی، اور پھر بتایا وہی جو حوالہ ہم نے پڑھا ہے، وہ دیکھیں کہ جو کچھ کہا گیا ہے وہ اس وہاں میں پر پورا ہو رہا موجود ہے، بالکل صحیح ہے، اندھے دیکھتے آمین، اور لنگڑے چلتے پھرتے ہیں، جی کوڑی پاک صاف کیے جاتے ہیں، جی، اور بہرے سنتے ہیں، اور مردے زندہ کیے جاتے ہیں، اور غریبوں کو خوشخبری سنائی جاتی ہے، اور مبارک وہ ہے جو میرے سبب سے ٹھوکر نہ کھائے۔ اب جو مسیح آیا ہے، جس کو مسیح کی پہچان بتائی گئی ہے، اس نے مسیح کے بارے میں، اس نجات دہندہ کے بارے میں کنفرمیشن مانگی ہے، اور جب کنفرمیشن کے لیے آئے ہیں تو یسوع مسیح نے کوئی انکار نہیں کیا۔ انہیں کہا ہے کہ جو تم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے جی اور سنتے ہو، جی، جا کر اس کو بتا دو۔ اب جب انہوں نے یہ سارا سب کچھ دیکھ لیا ہے تو ان کے اندر اور ایمان پیدا ہو گیا ہے، اور جب یسوع اپنی زمینی خدمت کے دوران یہ اعلان کر چکے ہیں تو پھر یسوع مسیح کے وہ 12 شاگرد جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ہیں، یسوع مسیح کو رہائی دیتے دیکھ رہے ہیں۔ رہائی مختلف انداز کی ہے، بیماریوں سے رہائی، جی بالکل، مصیبتوں سے رہائی، جی جی، اور گناہوں سے رہائی، اور پھر جو آخر میں بات ہے اس کا ہم ذکر کرتے ہیں ابھی تھوڑی دیر بعد۔ یسوع مسیح ہیکل میں گئے ہیں، 18 سال سے کبڑی عورت آ گئی ہے ہاں وہاں جی، پہ۔ ہاں جی، بالکل بالکل، خداوند یسوع مسیح نے کہا یہ جو ابراہیم کی بیٹی تھی، ہاں جی بالکل، اس کی آج رہائی ضروری تھی۔ واہ، یسوع مسیح نے رہا کر کے دکھایا ہے، ثابت کیا ہے کہ میں نجات دہندہ ہوں، میں رہائی دیتا ہوں۔ بالکل، پھر خداوند یسوع مسیح نے وہ 38 برس کے بیمار کو بھی اچھا کیا، دیکھا ہے، واہ، وہ خداوند یسوع مسیح کر رہے ہیں،
और लोग जो है वो नारे लगा रहे हैं, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह की तमजीद जय कर रहे हैं और फिर जो है कोड़ियों को पाक साफ किया जा रहा है, अंधों को बेनाई दी जा रही है, और फिर खुदावंद यीशु मसीह शाहाना तौर पर यरूशलेम में भी बिल्कुल, दाखिल होते हैं। उनका शाहाना अब इस्तकबाल हुआ है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि बनी इसराइल को एक मसाया की, एक जरूरत बादशाह थी, की बिल्कुल, जरूरत थी, बिल्कुल। एक निजात दहिंदा की जरूरत थी। वाह। और निजात दहिंदा जो है अपनी निजात की कुव्वत को पहले जमीन पर जाहिर कर रहा है, लोगों के सामने दिखा रहा है, ताकि लोग किसी शशोपंज का शिकार ना रहे, बिल्कुल, बिल्कुल। उनके सामने, आंखों के सामने मौजज़े हुए हैं, बिल्कुल। और फिर हम आखिर में जो आयत हम पढ़ रहे जी। हैं उसमें एक और हिस्सा जो है खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तहार था। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। ये इंतकाम का रोज क्या होना है? जो रिहाई देने वाले को कबूल नहीं कबूल ना कर करें, रहे, रद्द कर दें, बिल्कुल, रद्द कर रहे हैं। जजमेंट तो होनी है। बेशुमार लोग हाँ जी। मसीही कहलाते हुए भी उसे रद्द करते हैं, यानी उसकी तालीमात को रद्द कर रहे हैं, उस पर चलने के लिए तैयार हैं, बिल्कुल, उसको फॉलो करने फॉलो के करने लिए के तैयार तैयार नहीं जी है। जी, बिल्कुल। तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन फॉलोअर्स के लिए भी जो उसका कलाम सुनाते हैं, दुखों में से, मुसीबतों में से गुजरते जी। हैं, और उनके लिए अजर जो रखा हुआ है। अब इतनी बड़ी बात कि जिस फॉलोअर के हम पीछे चल रहे हैं, जी। जिस निजात दहिंदा के पीछे चल रहे जी। हैं, उसने हमारा नाम किताबे हयात में लिखा हुआ है। वाह, बिल्कुल। उसने हमारी सूरज है अपनी हथेलियों पर खोद रखी हुई है, बिल्कुल ऐसे। और फिर इतना वो प्यार करता है वो और हमसे। फिर वो इतना प्यार कर रहा है, वो कहता है कि जहां मैं हूं वहां तुम भी होगे। बिल्कुल बिल्कुल। और वो साबित करना चाह रहा है, उसने साबित किया है। जब स्टेफनस जो है वो शहीद हुआ है, बिल्कुल, तो क्या हुआ है? आसमान खुल गया है, और वो निजात दहिंदा जहां पहुंच गया हुआ है, बाप के दाहिने हाथ से खड़े होकर उसका इस्तकबाल कर रहा है, उसको इस्तकबाल कर रहा है कि आ मेरे बेटे, वाह, तू मेरे लिए दुख उठा रहा है। हाँ, वही आयत जो खुदावंद यीशु मसीह ने आखिरी दिन जो है इंतकाम का रोज है, उस वक्त क्या होना है? आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों। किनको कहा जा रहा है? जो उसकी तालीम पर अमल कर रहे हैं। आमीन, हम तालीम देकर अगर खुद अमल नहीं करते तो उसका कोई फायदा नहीं है। हमें खुद उस पर अमल करने की जरूरत है, और खुदा हमको इसलिए दुनिया में उसने भेजा हुआ है ताकि हम में से मसीह नजर आए। वाह वाह। कि हम जिस निजात दहिंदा के पैरोकार हैं, उसने हमें तब्दील कर दिया हुआ है। हमें क्या करना है? अपने दुश्मनों को माफ करना है, अपने दुश्मनों के लिए बरकत मांगनी है जी। अपने के लिए माफी मांग लेना बड़ा आसान काम है जी। लेकिन दूसरे को माफ करना और उनके लिए फिर दुआएं करना कि खुदावंद ये मुझे तंग कर रहे हैं, ये खुदावंद मुझे लान तान कर रहे हैं, इनको बरकत दे। खुदा ऐसे हमें चाहता है, और इस उन्हीं के लिए उसने आसमान में जगह तैयार की हुई है। उसने कहा है, तुम जिनको मैंने निजात दी है, तुम जो मेरे पीछे चल रहे हो, तुम जो मेरी खातिर दुख सह रहे हो, मुसीबतों में से गुजर रहे हो, आरे में से चराए जा रहे हो, उल्टा सलीब भी तुम्हें दिया जा रहा है, तो क्या तुम्हारे लिए अजर क्या है? मैं तुम्हें कहूंगा, मैंने तुम्हारे लिए जगह तैयार कर ली हुई है, आओ क्या करो? मेरे बाप के मुबारक लोगों। बिल्कुल ठीक है। दुनिया का इंतकाम होगा, वो लेकिन जो उसके कलाम को कबूल करेंगे, हाँ जी, वो बादशाही में राज करेंगे। तो ये इतना बड़ा बेनिफिट है, बेनिफिट, और ये मुफ्त है भाई साहब, मुफ्त है, बिल्कुल ईमान लाने से। हाँ जी, सिर्फ ईमान लाना और उसके पीछे चलना। बिल्कुल सही। बहुत अच्छे पास्टर एबल गिफ्ट बहुत अच्छे तरीके से बता रहे थे कि जहां पर खुदा मोहब्बत करने वाला है वहां पर वो मुनसिफ भी है। अगरचे वो गुनहगार को प्यार करता है, लेकिन गुनाह से उससे नफरत है। अब बेशुमार लोग हैं, वो अपनी बदी से बाज नहीं आते, बल्कि मुसलसल मुतवातर करते रहते हैं, और खुदा मौका देता है, खुदा अपॉर्चुनिटीज़ देता है, खुदा सब्र करता है, तहम्मुल करता है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि वो तहम्मुल करके ठहरा हुआ है, क्योंकि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे। शुक्रगुजारी हो आज इन सारी बातों के लिए, कलाम के लिए। पास्टर एबल गिफ्ट साहब ने बहुत अच्छे तरीके से कलाम खुदा में से हमारी रहनुमाई की। पास्टर फलक शेर से भी मज़ीद जानेंगे। जी पास साहब, वापस फिर रिहाई और आज़ादी पर आते हैं। आमीन। रिहाई या आज़ादी जी किसी एक मज़हब के लिए नहीं है। जी जी बिल्कुल। दुनिया में जितनी कौमें हैं, कबीले हैं जी, घराने हैं, उम्मतें हैं, सब के लिए ये रिहाई है। आमीन। और रिहाई के लिए सब तरस रहे हैं। जी बिल्कुल। यहाँ कोई फंसा हुआ है। जी। मेरे बुजुर्ग पादरी हिस्के सरोज कहा करते थे, जी जी, अगर
रिहाई से आज़ादी का आपने अंदाज़ा लगाना हो, वो जानवर, वो परिंदे देखें जो जाल के नीचे फंसे हुए हैं, आप उनके करीब जाएंगे, जी जी, वो फटफड़ाते हैं कि हमें किसी तरीके से हमें किसी निकालो, किसी ना किसी तरीके से जाल से रिहाई दिलाओ, जी जी बिल्कुल, ताकि हम भी आज़ाद हों। लेकिन जिस तरह के यशायाह की किताब में हमने पहले हवाला पढ़ा है, वही हवाला मुकद्दस लूका रसूल ने उसको 4 बाब उसकी जी। 18 आयत पे, जी खुदावंद का रूह मुझ पर है इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया, जी उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर दूं, कुचले हुओं को आज़ाद करूं और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। फिर वो किताब बंद करके और खादिम को वापस देकर बैठ गया और जितने इबादत खाना में थे सब की आंखें उस पर लगी थी। रिहाई पाने के बाद जी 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 खुशखबरी है, लेकिन वो खुशखबरी दे कौन सकता है जिस पर सब लोगों की आंखें लगी हुई। वो था खुदा का बेटा यीशु मसीह, जिसने इस हवाला की तलावत की, काहिनों को, रब्बियों को ये पढ़कर सुनाया जी बिल्कुल, कि रिहाई देने वाला, आज़ादी देने वाला, छुटकारा देने वाला वो मैं हूँ। इसलिए उन सब लोगों की आंखें उसी पर लगी हुई थी कि यही है जो हमें आज़ाद कर सकता है। मसलन पलूस और सिलास कैद में इबादत कर रहे हैं आधी रात के करीब, जब वो गीत गा रहे हैं बेड़ियां खुल गई, जी दरवाजे खुल गए। वो शख्स जो दरोगा जी बिल्कुल, वहां खड़ा था उनकी निगहबानी करने के हाँ लिए, जी उसने अपने आप को अपनी तलवार से कत्ल करना चाहा, मारना चाहा। जी पौलुस ने कहा खबरदार, अपने आप को कत्ल ना करना, हम यहाँ हैं। उसके लिए खुशखबरी क्या है? उसने कहा ये जख्मों से भरे हुए हैं, तारीफ कर रहे हैं, बेड़ियां खुल गई, दरवाजे खुल गए, नींव इसकी हिल गई बिल्डिंग की। उसने कहा मैं क्या करूं कि निजात पाऊं, यानी रिहाई पाऊं। वो मजहब का गुलाम था, जी जी बिल्कुल, अपने मजहब का गुलाम था। मैं क्या करूं कि रिहाई पाऊं, आज़ादी पाऊं, छुटकारा या निजात पाऊं। तो रसूल आज़म ने उसे कहा अगर तू उसी बात पर आएंगे जिनकी आंखें उस पर लगी थी, यीशु पर, तो रसूल ने कहा यीशु मसीह पर ईमान ला, ना सिर्फ तू रिहाई पाएगा बल्कि तू और तेरा घराना निजात पाएगा, रिहाई पाएगा, आजाद होगा। इसी तरह वो शख्स जो कब्रिस्तान में बदरूहों के लश्कर में जकड़ा हुआ, हाँ जी बिल्कुल, बांधा गया, कौन उनको रिहाई दे सकता था? वो तो मारा फिर घर से आवारा था, घर वालों ने छोड़ दिया हुआ था, कोई उसकी खबरगिरी लेने के लिए तैयार ना था। जब अल मसीहा जो खुशखबरी देने वाला उस रास्ते में जा रहा है, उसने कहा ऐ यीशु इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। वो तो फंसा हुआ था, परिंदों की तरह जकड़ा हुआ था, लेकिन यीशु मसीह ने उस कैदी को जो बदरूहों में जकड़ा हुआ था, जंजीरों में बंधा हुआ था, उसको रिहाई दी। उसको इल्म था कि रिहाई देने वाला आ रहा था। इसी तरह फरिश्ता ने जब पैगाम दिया मुकद्दस यूसुफ को, भाई साहब बड़ी दिलचस्प बात है, ये सारी कौमों के लिए है। मुकद्दस यूसुफ अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर। मत्ती की अंजील पहला बाब 21 और 22 आयत, वहाँ लिखा है अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुदरत से है, उसके बेटा होगा। तू उसका नाम यीशु रखना, वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा, जैसा कि वो 10 कोड़ी अपने घर से, रिश्तेदारों से, अपनी कौम से, इबादत खाने से फारिग थे, बाहर निकाल दिया था, कोई उनको पूछने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन यूं ही यीशु उस रास्ते में से गुजरा, पुकार रहे हैं ऐ इब्ने दाऊद, यीशु नासरी मुझ पर हमें रिहा कर, हमें आज़ाद कर। कलाम में लिखा है यीशु ने कहा जाओ अपनी ताएं अपने काहिनों को जाकर दो। वो जाते जाते रिहाई पा गए, आज़ाद हो गए। ये है खुशखबरी। खुशखबरी देने वाला कौन है?
اس کو ہمیں جاننا ہے. انجیل کا مطلب ہی پادری صاحب گڈ نیوز ہے، خوشخبری. خوشخبری ہے. اس لیے انجیل کو جاننا ہے، خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو جاننا ہے. بائبل میں لکھا ہے اس کو جان لینا ہی ہمیشہ کی زندگی. آمین آمین. تھینک یو پاسٹر فلک شیر، بہت اچھا، آپ نے بہت اچھی باتیں کی. میں شکر گزار ہوں کہ آپ بڑی وضاحت کر رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ پاسٹر شبیر صاحب سے بھی مزید جانیں سیکھیں. جی پاس صاحب. خوشخبری کی رہائی پر آج ہم بات کر رہے ہیں. ہاں جی تو تھوڑا سا ذرا میں ٹاپک کو ذرا ایک سائڈ پہ تھوڑا سا جی جی دوسری یعنی سائڈ جو اس کو ذرا اس کا ایک اور رخ آپ دکھانا اینگل چاہ جو رہے ہے ہیں. وہ جی دیکھیں. بالکل صحیح. آج اب جو خوشخبری ہے نا، جی جب تک وہ باتاثیر نہیں ہوگی، اس میں اثر نہیں ہوگا. اس میں اثر نہیں ہوگا، جی اس کے پیش کرنے والے میں وہ نظر نہیں آئے گی، بالکل. تو ممکن وہ نہیں اثر ہے نہیں کہ دکھائے گی لوگوں کی زندگیوں میں، وہ کام نہیں کرے لوگ گی، اسے ٹرانسفارم قبول نہیں کریں گے. بالکل قبول نہیں کریں گے. صحیح. تو بزرگ پولس رسول اپنے خط جو افسیوں کی کلیسیوں کے نام میں انہوں نے لکھا، جی اس کے 6 باب کی 15ویں اور 17ویں آیت میں فرماتے ہیں، اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو، جس سے تم اس شریر کے سب جلتے ہوئے تیروں کو بجھا سکو، اور نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو. واہ بہت اچھے. یعنی وہ جو خدا کے ہتھیار ہیں، جب تک ہم ان سے لیس نہیں ہیں، ان کو زیب تن نہیں کیا ہوا، ممکن نہیں ہے کہ ہم اس خوشخبری کو سنا سکیں، لوگوں کو آزادی کا پیغام دے سکیں. بالکل مکمل خوشخبری ہے وہ ہم پہنچا سکیں، جی بالکل. سنا سکیں. جی سو وہ جو ہتھیار ہیں، وہ جو خدا کی طرف سے ہمیں پہننے کے لیے دیے گئے ہیں، جی ایکچولی وہ پھل ہیں. ایماندار کی زندگی میں، ایماندار کی زندگی میں پھل ہیں. یہ ایک المیہ رہا ہے ہمارے پینٹیکوسٹل چرچ کے اندر جی کہ روح القدس کے جو 9 نعمتیں ہیں اس کی تو ہم بات کرتے ہیں، لیکن پھل کی بات نہیں روح کے کرتے. پھل کی بات نہیں کرتے. یہ فقدان رہا ہے، فقدان ہے. اور یہ ہمیں بلکہ اس پر زیادہ زور دینے کی زیادہ ضرورت، زور کیونکہ دینے کی لوگ ضرورت ہے. روحانی نعمتوں پر فخر تو کرتے ہیں، لیکن روح کے پھل ان کی زندگی روح میں کے پھل ان کی زندگی میں نہیں ہے. جب ہم نجات کے یہ ہتھیار ساتھ رکھے ہوئے ہوں گے تو ہم روح کے پھلوں کو پیش کریں گے. آمین آمین. اور روح کے پھلوں کی جو منادی ہے نا، اس کے لیے آپ بہت سارے الفاظ نہ بھی استعمال کریں. آپ کے سادہ چلنے سا سے پیغام، بالکل آپ کی زندگی بولے گی کہ آپ یہ کی زندگی بولے گی. آپ کے چکر لگا کے چلے جائیں گے نا تو لوگ کہیں گے کہ نہیں بھائی یہ کون ہے جو ادھر سے گزر کے آمین. گیا بہت ہے. شکریہ، بہت شکریہ پاسٹر صاحب، تھینک یو. چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، میں شکر گزار ہوں، آپ نے بہت اچھی وضاحت کی. ایمانداروں کی زندگی میں روح کی نعمتیں تو ہیں لیکن روح کے پھل نہیں. یہ بہت سوچنے والی بات ہے جو پاسٹر شبیر پترس صاحب نے فرمائی. ناظرین، ابھی میں چاہتا ہوں کہ ہم سارے خادم مل کر آپ کے لیے دعا کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ آج بھی طرح طرح کی مشکلات میں پھنسے ہیں. فلک شیر صاحب بڑے اچھے طریقے سے بتا رہے تھے کہ رہائی کن چیزوں سے. کئی لوگ بیماریوں سے رہائی پانا چاہتے ہیں، کئی لوگ بدروحوں سے رہائی پانا چاہتے ہیں، کئی لوگ قرض سے رہائی پانا چاہتے ہیں، کئی لوگ بری عادات سے رہائی پانا چاہتے ہیں، کئی لوگ چھپ چھپ کر گناہ کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کو رہائی ملے. اگر آپ کو رہائی کی ضرورت ہے، اگر آپ کو معجزے کی ضرورت ہے، اگر آپ کو جسمانی شفا کی ضرورت ہے، اگر آپ کو ذہنی جذباتی شفا کی ضرورت ہے، تو آئیے ہمارے ساتھ متفق ہو، ہم آپ کے لیے مل کر دعا کریں گے. سب خداوند کے حضور جھکیں اور مل کر دعا کریں. ہمارے آسمانی باپ، اس وقت جب ہم مل کر تیرے حضور سیکھ رہے ہیں کہ یسوع ہی نجات دہندہ ہے، وہی رہائی دیتا ہے، وہی آزاد کرتا ہے، وہ دنیا میں آیا تاکہ انسان کا کفارہ بنے. اس وقت منت کرتا ہوں خداوند کہ آج اس کلام کے وسیلہ سے بہتوں کی زندگی میں اپنا جلالی اور بڑا کام کر. اور جو ذہنی بیمار ہیں، جذباتی طور پر بیمار ہیں، بدنی طور پر بیمار ہیں اور پین میں سے گزر رہے ہیں، تکلیف میں سے گزر رہے ہیں، نفرتوں کا سامنا ہے،
انہیں آزاد کر, انہیں رہائی دے یسوع کے نام میں, رہائی دے یسوع کے نام میں. اور جو لوگ مالی مشکلات میں مقروض ہیں, قرض کے نیچے ہیں, انہیں بھی آزاد کر تاکہ وہ آزاد ہو جائیں. پیس اینڈ پراسپیرٹی چاہتے ہیں, ایک ایک کی مدد اور رہنمائی فرما, خدا یسوع کے نام میں آمین. آمین. میں شکر گزار ہوں جناب پاسٹر ایبل گفٹ صاحب آپ کا تشریف لائے. پاسٹر فلک شیر آپ کا بھی بہت شکریہ پائی صاحب. پاسٹر شبیر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین, امید ہے کہ یہ پروگرام آپ کے لیے باعث برکت ہے. ملیں گے اگلے پروگرام میں. گاڈ بلیس یو. Prince of Peace.